हुकूमत और तहरीक इंसाफ की अगली मुज़ाकराती बैठक से 7 दिन पहले मिलिट्री कोर्ट्स ने सानह 9 में जिना हाउस हमला केस में मुलव्विस मजीद 60 मुजरिमान को सजाएं सुना दी हैं। इससे कबल 25 मुजरिमान को सजाएं सुनाई जा चुकी हैं। मुज़ाकरात की मेज़ पर तमाम बड़ी जमातों की मौजूदगी। तहरीक इंसाफ का 31 जनवरी का टाइम फ्रेम। मुल्क में ट्रायल की शफाफियत के फुकदान पर बैनुल अक़वामी दुनिया का बढ़ता दबाव। मिलिट्री कोर्ट्स के एक के बाद दीगरे सिविलियंस की सजाओं से मुतल्लिक 2 बड़े फैसले और मिलिट्री कोर्ट से मिलने वाली सजाओं का दायरा 9 मई के मास्टरमाइंड और मनसूबा साजों तक बढ़ाने की बाज़गश्त। सियासत की मौजूदा हैयत में ना सिर्फ तनाव बदस्तूर मौजूद है बल्कि इसकी शिद्दत में इजाफा हो रहा है। सानह 9 मई में मुलव्विस साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के भांजे हसन खान नियाज़ी समेत 60 मुजरिमान को 10 साल कैद बामुशक्कत की सजाएं सुना दी गई हैं। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने तमाम शवाहिद की जांच पड़ताल के बाद सजाएं सुनाई हैं। कौम, हुकूमत और अफवाज रियासत की नाकाबिले तस्खीर रेट बरकरार रखने के अज़म में साबित कदम है। ISPR के मुताबिक जिना हाउस हमले में मुलव्विस हसन खान नियाज़ी वल्द हफीजुल्लाह नियाज़ी को 10 साल कैद बामुशक्कत सजा सुना दी गई है। मियाँ आबिद फारूक वल्द अमानत अली को 2 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई है, जबकि जिना हाउस हमले में मुलव्विस ब्रिगेडियर रिटायर्ड जावेद अकरम वल्द चौधरी मोहम्मद अकरम को 6 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई है। सजा पाने वालों में रिटायर्ड ग्रुप कैप्टन भी शामिल हैं। ISPR की जानिब से जारी इलामिये में कहा गया है कि सजाओं से मुतल्लिक इस फैसले के साथ ही 9 मई के मुल्जिमान पर चलने वाले मुकदमात की समाअत मुत्तलका कवानीन के तहत मुकम्मल कर ली गई हैं। तमाम मुजरिमों के पास अपील का हक और दीगर कानूनी हकूक बरकरार हैं, जैसा कि आइन और कानून में जमानत दी गई है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ का यह मानना है कि इन सजाओं के खिलाफ अपीलें दायर की जाएंगी और इनफरादी तौर पर भी इन सजाओं के खिलाफ अपीलें दायर होंगी। इस वक्त GHQ हमला केस में अदालतों की जानिब से कमोबेश तमाम 116 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी है और आज ही रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जलाओ घिराव के मुकदमे में मुसलसल अदम हाजिरी पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई भी शुरू कर दी है। आज इमरान खान से मुलाकात के बाद अलीमा खान ने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान इमरान खान का पैगाम दिया। इमरान खान का कहना है कि मैं हाउस अरेस्ट में नहीं जाऊंगा, सब कैदियों को रिहा किया जाए, अगर मुझे जेल में रखना है तो रख लिया जाए। इमरान खान का कहना है कि मिलिट्री ट्रायल में लोगों को सजाएं इसलिए दी गई कि वो 9 मई को ओपन ट्रायल कर ही नहीं सकते। 9 मई बड़ा कैटेगराइज करके कहते हैं कि हम रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं, दूसरी साइड रिस्पॉन्सिबल है, तो उसका बेहतरीन हल ये है कि एक ऐसा जुडिशल कमीशन बने जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस पर मुश्तमिल हो, ताकि एक गैर जानिबदाराना तहकीकात हो सके। इमरान खान साहब की राय किसी डील के जरिए नहीं होगी, तो हमारी जो कमेटी हुकूमत से बात करेगी वो इस पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को रोकने के ऊपर बात करेगी। बाकी खान साहब इंशाल्लाह अपने मुकदमात को फेस करके बाहर आएंगे। उन्होंने कहा कि इसलिए मिलिट्री जेल में सजाएं दे रहे हैं क्योंकि वो ओपन कोर्ट ट्रायल कर ही नहीं सकते इन लोगों की। अगर इनके पास CCTV फुटेज इन्होंने मिलिट्री जेल में दिखाई है, कोर्ट में दिखाई है, तो वो हम सबको भी दिखा दें, अवाम को भी दिखा दें, ओपन कोर्ट ट्रायल करें। उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा है कि सबको रिहा करें, मुझे अगर जेल में रखना है आप जेल में रख लें, लेकिन मैं हाउस अरेस्ट में नहीं जाऊंगा। वाज़ेह रहे कि आज मुज़ाकराती कमेटी को पहल इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी, कोई माकूल वजह भी नहीं बताई गई, लेकिन उसके बाद अली अमीन गंडापुर 1-on-1 इमरान खान से 1.25 घंटा मुलाकात करके रवाना हो गए। उसके बाद ये मुज़ाकराती कमेटी इमरान खान से मिली है, जिसके बाद डील और पेशकश का जिक्र हो रहा है कि जिसको मुस्तरद कर रहे हैं इमरान खान। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अडियाला जेल में गुफ्तगू का दूसरा अहम नुक्ता सिविल नाफरमानी से मुतल्लिक था। अलीमा खान का आज ये कहना था कि इमरान खान ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को 22 दिसंबर को सिविल नाफरमानी की कॉल दे दी थी और इमरान खान ने आज फिर ये वाज़ेह किया है कि जब हमारी मुज़ाकराती कमेटी के 2 मुतालबात पर संजीदगी दिखाई जाएगी तब ही तरसीलात ज़र रोकने की कॉल वापस ली जाएगी। खान साहब ने ये कहा है रेमिटेंस की कॉल जारी रहेगी। इमरान खान ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को 22 तारीख दिसंबर को उन्होंने कॉल दे दी थी कि आप अपनी रेमिटेंसेस पाकिस्तान में बंद कर दें। उन्होंने कहा ये दोनों मुतालबा जब पूरे होंगे, जब इस पे संजीदगी दिखाई जाएगी, फिर वो रेमिटेंसेस की कैंपेन को बंद करेंगे। आज ही एक सहाफ़ी के सवाल पर इमरान खान ने 2025 को हकीकी आज़ादी का साल करार दिया है। पुरुमीदी दिखाई कि यही आज़ादी का साल है, कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, लिख लो मेरी पेशन गोई, ये आज़ादी का साल है। अडियाला जेल में होने वाली मुलाकात का तीसरा और सबसे अहम नुक्ता मुज़ाकरात के इख्तिताम से मुतल्लिक डेडलाइन का है। इमरान खान ने आज ये पैगाम दिया है कि हम 31 जनवरी तक मुज़ाकरात को मंतकी अंजाम तक पहुँचाना चाहते हैं।
ہم 31 جنوری تک اس مذاکرات کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کے لیے میں اپنے پر ہونے والے قاتلانہ حملے، میں اپنے ساتھ روا رکھے جانے والے ہر سلوک کو معاف کرنے کے لیے پاکستان کے لیے تیار ہوں۔ سیاست کی موجودہ حیت میں شدید تناؤ کا اہم حصہ امریکی، یورپین یونین اور برطانیہ کی جانب سے سویلینز کو ملنے والی سزاؤں پر وہ تشویش ہے کہ جس کا اظہار بارہا کیا جا چکا ہے۔ گزشتہ روز وزیر دفاع خواجہ آصف نے اس تشویش کے رد عمل میں ایکس پر ایک پیغام دیا کہ جس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ مبینہ آپریشن گولڈ سمتھ کے ریکروٹ جہاں بھی موجود ہیں وہاں سے عمران خان کی نجات کے لیے پاکستان کے مفادات کے خلاف بھرپور مہم چلا رہے ہیں۔ رچرڈ گرینر اور زیک گولڈ سمتھ نے وزیر دفاع کی اس ٹویٹ پر اپنا شدید رد عمل دیا ہے۔ زیک گولڈ سمتھ نے یہ لکھا ہے کہ یہ ہے پاکستان کا وزیر دفاع، دس از اے گرون مین۔ اس نے آپریشن گولڈ سمتھ کے نام سے ایک چیز ایجاد کی ہے کہ جو خوفناک اور یہودیت جیسی لگتی ہے۔ زیک گولڈ سمتھ نے اپنی ٹویٹ میں مزید کہا ہے کہ اپنے سیاسی کریئر کے دوران خواجہ صاحب پر جن جرائم کے الزامات لگائے گئے ہیں ان کی طویل فہرست دیکھ کر میں ان کے رویے سے حیران نہیں۔ میں نے صرف ایک بار آپ کے خوبصورت ملک کا دورہ کیا، میں نے کبھی بھی پاکستان میں کسی بھی قسم کی سیاست کو براہ راست یا بلا واسطہ مالی امداد نہیں دی۔ در حقیقت میں خوشی خوشی عمران خان کے لیے عطیہ کروں گا کیونکہ خواجہ آصف کے برعکس وہ ایک ایماندار آدمی ہے اور صرف پاکستان کے بارے میں سوچتا ہے۔ انہوں نے کبھی بھی امداد کے لیے نہیں پوچھا اور نہ ہی کبھی پوچھیں گے۔ جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے نامزد کردہ خصوصی ایلچی رچرڈ گرینل نے خواجہ آصف کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ واشنگٹن ڈی سی میں پاکستانی سفارت خانے اور سفیر رضوان شیخ کو کچھ وضاحتیں دینی ہوں گی۔ وزیر دفاع کی طرف سے جان سے مارنے کی دھمکیاں اور آپریشن گولڈ سمتھ کے بارے میں احمقانہ باتیں، پاگل پن کی باتیں لاپرواہی ہیں۔ اس بات کا جائزہ لیا جائے کہ امریکی ٹیکس دہندہ پاکستان کو کیا امداد فراہم کر رہا ہے۔ تعجب یہ ہے ناظرین کہ حکومت میں ہونے والی حالیہ مذاکرات کا ایک دوسرا اور اہم ترین فریق ہے۔ مذاکرات کی اس میز میں سب سے بڑا فقدان اعتماد اور حکومت کے اختیار کا ہے، اور اس کے باوجود عمران خان کے حق میں اٹھنے والی آوازوں پر اور ہر موضوع پر وزیر دفاع کا رد عمل اس حکومت کو امبیرس کرتا چلا جا رہا ہے۔ حکومت بار بار یہ باور کروا چکی ہے کہ ہم کسی بیرونی دباؤ میں نہیں آئیں گے۔ اڈیالہ جیل میں ہونے والی ملاقات کا ایک اور اہم نقطہ پاکستان کی جانب سے افغانستان میں عسکریت پسندوں کے 4 ٹھکانوں پر مبینہ حملے سے متعلق ہے، جس کی اب تک پاکستان کی جانب سے تصدیق یا تردید سامنے نہیں آئی۔ البتہ افغانستان کی جانب سے شدید رد عمل ضرور آیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے ضرور باور کروایا کہ افغانستان میں موجودہ دہشت گرد گروپ سے پاکستان کو خطرہ لاحق ہے۔ انسداد دہشت گردی آپریشن انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر احتیاط سے منتخب کیے جاتے ہیں، لیکن سپوکس پرسن فارن آفس نے پھر بھی نہ تردید کی نہ تصدیق کی۔ باوجود اس کے کہ کوئی تصدیق یا تردید نہیں ہوئی، اہم ترین معاملے پر عمران خان نے اپنا موقف سامنے رکھا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمیں کسی پرائی جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ عمران خان نے افغانستان کے ساتھ معاملات کو بات چیت کے ذریعے حل کرنے پر زور دیا ہے۔ افغانستان پر جو حملہ ہوا اس کے اوپر خان صاحب کا موقف بالکل کلیئر ہے۔ ہم کسی پرائی جنگ کا حصہ نہیں بن سکتے، اور افغانستان کے اوپر جو اٹیکس ہوئے ہیں ان کی خان صاحب کی طرف سے کنڈمنیشن آئی ہے۔ وہ ہمارا برادر اسلامی ملک ہے۔ خان صاحب نے افغانستان کے ساتھ معاملات کو بات چیت کے ذریعے حل پر زور دیا ہے۔ انہوں نے اخبار میں پڑھا ہے کہ افغانستان میں ہمارے ایئر فورس کے جہاز نے بومبنگ کی ہے۔ اس بات کا عمران خان کو بہت دکھ ہوا۔ اگر آپ وہاں پہ جا کر اس قسم کا چیز کریں گے تو پاکستان کا امن بھی اس سے متاثر ہوگا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا سیدھا اثر جو ہے ہماری معیشت پہ جائے گا۔ بچے ہمارے شہید ہو رہے ہیں، نقصان ہمارا ہو رہا ہے، نہ تصدیق ہے نہ تردید ہے، لیکن باوجود اس کے تحریک انصاف نے اس پہ ایک آفیشیل پوزیشننگ لی ہے، اسے حملہ قرار دیا ہے۔ ناظرین بتاتے چلے عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے جنرل باجوہ کو بھی یہی کہا تھا کہ افغانستان سے امریکی انخلاء کے بعد حالات ایسے نہیں کہ جنرل فیض کو فوری تبدیل کیا جائے، لیکن وہ سارے فیصلے پاکستان کی بجائے اپنی توسیع کے منصوبے کے لیے کر رہا تھا کہ جس کا پاکستان کو نقصان ہوا اور دہشت گردی میں اضافہ ہوا۔ واضح رہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم کہہ چکے ہیں کہ عمران خان نے خود جنرل باجوہ کو توسیع کی پیشکش کی تھی۔ ملٹری کورٹ سے 85 افراد کو سزائیں، ساتھ ہی موجودہ تناظر میں کیا مذاکرات، سزائیں، سول نافرمانی، ڈیڈ لائن، سخت رویے ساتھ ساتھ چل سکیں گے؟